आकाशवाणी है। अब आप मोहम्मद शफीक से इलाकाई खबरें सुनिए। तेलंगाना हाई कोर्ट ने कोरोना वायरस के मरीज मधुसूदन की मौत पर रियासती हुकूमत से वजाहत तलब की है। डायरेक्टर ऑफ मेडिकल एजुकेशन ने तमाम टर्शरी दवाखानों के सुपरिंटेंडेंट से कहा है कि वह अमले के अराकीन में इन्फेक्शन को कम करने के लिए इक़दाम करें। मरकज़ ने कहा है कि मुल्क में कोरोना वायरस से रूबा सेहत होने वालों की शरह 48% हो गई है। और चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार ने अहदेदारों को हिदायत दी है कि वो महात्मा गांधी नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट स्कीम के तहत अंजाम दिए जाने वाले कामों की फहरिस्त तैयार करें। तेलंगाना में कल शाम ख़त्म होने वाली 24 घंटों की मुद्दत के दौरान कोविड-19 के 129 नए केसेस सामने आए, जबकि 7 अफराद फौत हुए। इसके साथ ही मुतासरीन की जुमला तादाद 3000 से तजावुज़ कर गई है, जबकि महलूकीन की तादाद 99 तक पहुँच गई है। इस दौरान महकमे सेहत ने बताया कि ICMR की मंजूरी के बाद 5 मरीजों का प्लाज्मा थेरापी के जरिए इलाज किया गया। ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के हुदूद में 108 केसेस दर्ज हुए, जबकि रंगारेड्डी और आसिफाबाद अजला में 6 नए मामलात सामने आए। 2 मुहाजिर वर्कर्स भी पॉजिटिव पाए गए। इसके अलावा उस्मानिया मेडिकल कॉलेज और निम्स के 20 से ज़ायद अमले के अराकीन भी कोविड-19 से मुतासिर पाए गए। इस दौरान निज़ाम से इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस निम्स पंजागुट्टा में कोरोना वायरस के मजीद 5 केस दर्ज किए गए हैं। इस तरह मुतासरीन की तादाद 12 तक पहुंच गई है। इस सूरत हाल के पेश नज़र निम्स बोर्ड ने एक हंगामी इजलास तलब किया है, जिसमें आउट पेशेंट खिदमात के बारे में फ़ैसला किए जाने का इम्कान है। इस दौरान किंग कोटी हॉस्पिटल के अमले में सफाई का काम करने वाले 3 मुलाजिमीन पॉजिटिव पाए गए। इस वाक़े के बाद सफाई का काम करने वाले 70 मुलाजिमीन में खौफ का माहौल पैदा हो गया। कोरोना वायरस से मुतासर अफराद से रब्त में आने वालों को क्वारंटाइन कर दिया गया है और उनके टेस्ट किए जा रहे हैं। इस दौरान उस्मानिया मेडिकल कॉलेज में पोस्ट ग्रेजुएट तलबा में कोरोना वायरस के केसेस में मजीद इजाफा हुआ है। ये तादाद अब 44 तक पहुंच गई है। मुतासरीन को इलाज के लिए गांधी हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया है। मुतासरीन की तादाद में मजीद इजाफे का इम्कान है। डॉक्टरों ने आवाम को मशवरा दिया है कि वो सिर्फ हंगामी हालात में ही दवाखानों से रुजू हों। आवाम से ये भी कहा गया है कि वो फेस मास्क का इस्तेमाल करें और दूसरों से जिस्मानी दूरी बरकरार रखें। इस दौरान तेलंगाना हाई कोर्ट ने कोरोना वायरस से फौत होने वाले मधुसूदन के बारे में रियासती हुकूमत से वजाहत तलब की है। अदालत ने हुकूमत से पूछा कि आया मधुसूदन की वाकई मौत हो गई है, और अगर ये सच है तो इसके ख़ानदान को इसकी इत्तला क्यों नहीं दी गई। हयात नगर के रहने वाले मधुसूदन 1 मई को कोरोना वायरस से चल बसे थे। इससे एक दिन कबल उनके वालिद का भी इसी मर्ज की वजह से इंतकाल हो गया था। मधुसूदन की मौत के 20 दिन बाद उनकी बीवी ने अपने शुकूक व शुबहात का इजहार किया और रियासती वजीर KT रामाराव से शिकायत की। इस खातून ने अहदेदारों से पूछा कि उसके शौहर का डेथ सर्टिफिकेट क्यों जारी नहीं किया गया। वज़ीर सेहत ईटेला राजेंद्र ने वजाहत की थी कि कोरोना वायरस की वजह से मधुसूदन के ख़ानदान में ये दूसरी मौत थी और उसकी बीवी और बच्चों की हालत को मद्देनज़र रखते हुए उन्हें इत्तला नहीं दी गई। उन्होंने ये भी कहा कि हॉस्पिटल के हुक्काम नाश को मुर्दा खाने में महफूज रखने के मौक़िफ़ में नहीं थे। ताहम इस वजाहत से गैर मुतमईन माधवी ने हाई कोर्ट में एक अर्जी दायर करते हुए अपने शौहर की मौत के बारे में वजाहत तलब की। इस मामले की समाअत कल तक के लिए मुलतवी कर दी गई है। कोरोना वायरस का एक मरीज कल रात हैदराबाद के गांधी हॉस्पिटल से लापता हो गया। कामारेड्डी से ताल्लुक़ रखने वाला ये शख्स खांसी और अस्थमा की शिकायत के साथ ज़िले के एक हॉस्पिटल से रुजू हुआ था। उसे गांधी हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया था, जहां वो कोरोना वायरस में मुब्तला पाया गया। टेस्ट की रिपोर्ट के बाद जब डॉक्टर मरीज़ के मायने के लिए पहुंचे तो वो वार्ड से गायब पाया गया। महकमे सेहत के अहदेदारों ने पुलिस के साथ मिलकर इस मरीज़ की तलाश शुरू कर दी है। सरकारी दवाखानों में डॉक्टरों और मेडिकल तलबा में कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस के पेश नज़र डायरेक्टर ऑफ मेडिकल एजुकेशन डॉक्टर K रमेश रेड्डी ने तमाम टर्शरी हॉस्पिटल्स के सुपरिंटेंडेंट्स को हिदायत दी है कि वो अमले के अराकीन में इन्फेक्शन की रोकथाम के लिए इक़दामात करें और साथ ही मरीजों को तिब्बी सहूलतें फराहम करें। DME ने सुपरिंटेंडेंट्स को हिदायत दी कि वो मरीजों की देखभाल करने वाले डॉक्टरों, पोस्ट ग्रेजुएट तलबा, पैरामेडिकल स्टाफ और आउटसोर्सिंग अमले को मसावी तौर पर 2 बैचेस में तकसीम करें। एक बैच 7 दिन के लिए क्वारंटाइन में जाएगी, जबकि दूसरी बैच ड्यूटी अंजाम देगी। 7 दिन के बाद दूसरी बैच क्वारंटाइन में जाएगी और अगली बैच ड्यूटी अंजाम देगी। मरकज़ ने कहा है कि मुल्क में कोरोना वायरस से रूबा सेहत होने वालों की शरह 48% हो गई है। अब तक जुमला 1,04,107 अफराद इस मर्ज से रूबा सेहत हुए। मरकज़ी वजारत सेहत व ख़ानदानी बहबूद ने बताया कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोविड-19 के 9,304 केसेस सामने आए हैं। इसके साथ ही मुल्क में मुतासरीन की तादाद 2,16,919 हो गई है।
ملک میں کورونا وائرس کی وبا پھوٹنے کے بعد پہلی مرتبہ ایک دن میں اتنی بڑی تعداد میں نئے کیسز درج کیے گئے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 260 اموات درج کی گئیں۔ اس طرح مہلوکین کی جملہ تعداد 6075 ہو گئی ہے۔ اموات کی شرح 2.8% ہے۔ آندھرا پردیش میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کووڈ-19 کے 98 نئے معاملات سامنے آئے ہیں۔ اسی مدت کے دوران کم از کم 9986 نمونوں کی جانچ کی گئی۔ وجےواڑہ میں ریاستی نوڈل آفیسر نے بتایا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریاست میں 29 افراد روبہ صحت ہوئے اور مختلف دواخانوں سے ڈسچارج کر دیے گئے۔ اب تک ریاست میں کووڈ-19 کے 3377 کیسز درج کیے گئے ہیں۔ ان میں 2273 افراد روبہ صحت ہونے کے بعد دواخانوں سے ڈسچارج ہو گئے ہیں۔ چیف سیکریٹری سومیش کمار نے عہدیداروں کو ہدایت دی ہے کہ وہ مہاتما گاندھی نیشنل رورل امپلائمنٹ گارنٹی اسکیم کے تحت مختلف محکموں کو مختص کیے گئے تمام فنڈز اکٹھا کریں۔ چیف سیکریٹری نے آج BR کے بھون میں اس اسکیم کے تحت انجام دیے جانے والے کاموں کے سلسلے میں ایک جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ انہوں نے عہدیداروں سے کہا کہ وہ اس اسکیم کے تحت اپنے محکمہ میں انجام دیے جانے والے کاموں کی فہرست تیار کریں۔ چیف سیکریٹری نے ہریتہارم پر بھی ریاستی سطح کی اسکریننگ کمیٹی کے اجلاس کی صدارت کی اور عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ ہریتہارم کے 6 مرحلے کے تحت شجرکاری پر توجہ دیں۔ مختلف محکموں کے سربراہوں نے اس اجلاس میں شرکت کی۔ تلنگانہ کی حکومت نے SSC امتحانات کے انعقاد کے سلسلے میں آج ہائی کورٹ کو ایک تفصیلی رپورٹ پیش کی۔ عدالت کو امتحان کی تیاریوں اور امتحانی مراکز میں اختیار کیے جانے والے احتیاطی اقدامات سے واقف کرایا گیا۔ جسٹس RS چوہان اور جسٹس وجے سین ریڈی پر مشتمل بینچ نے حکومت سے پوچھا کہ آیا وہ کورونا وائرس کے بڑھتے ہوئے کیسز کے بیچ امتحانات کے انعقاد کے لیے تیار ہے یا نہیں۔ تاہم حکومت کے وکیل BS پرساد نے امتحان کے انعقاد کے لیے کیے جا رہے انتظامات پر تفصیلی رپورٹ پیش کی۔ اس معاملے کی سماعت کل ہوگی۔ مرکز نے 960 غیر ملکی شہریوں پر 10 سال تک ہندوستان کا دورہ کرنے پر پابندی لگا دی ہے۔ یہ غیر ملکی شہری تبلیغی جماعت کی سرگرمیوں میں شامل تھے۔ گزشتہ مہینے حکومت نے ان غیر ملکیوں کو بلیک لسٹ کر دیا اور ان کے ویزے منسوخ کر دیے کیونکہ وہ تبلیغی جماعت کی سرگرمیوں میں ملوث پائے گئے۔ مرکز نے سپریم کورٹ کو مطلع کیا ہے کہ کووڈ-19 لاک ڈاؤن کے دوران ورکرز کو مکمل اجرتوں کی ادائیگی کے لیے خانگی اداروں کو 29 مارچ کو دی گئی ہدایت کا ایک عارضی اقدام تھی، جس کا مقصد ملازمین اور ورکرز خصوصاً کنٹریکٹ کی اساس پر خدمات انجام دینے والوں کی مالی مشکلات دور کرنا تھا۔ عدالت کو پیش کیے گئے حلف نامے میں حکومت نے کہا کہ اس ہدایت کو 18 مئی سے منسوخ کر دیا گیا۔ مرکزی وزارت داخلہ نے اپنے حلف نامے میں کہا کہ یہ ہدایت ڈیزاسٹر مینجمنٹ ایکٹ کی دفعات اور اس کے مقاصد کے عین مطابق ہے۔ مرکز نے سپریم کورٹ سے درخواست کی کہ جو آجرین تنخواہیں ادا کرنے سے معذوری کا اظہار کر رہے ہیں انہیں عدالت میں آڈٹ کیے ہوئے بیلنس شیٹ اور کھاتے جمع کرنے کی ہدایت دی جائے۔ پبلک انڈرٹیکنگ کمیٹی کے چیئرمین اور TRS کے رکن اسمبلی جیون ریڈی نے کہا ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی الیکٹریسٹی ایکٹ 2003 میں اس لیے ترمیمات کر رہے ہیں کیونکہ وہ کسانوں کو مفت برقی کے خلاف ہیں۔ حیدرآباد میں آج ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مرکز کے مجوزہ ترمیمی بل کے خلاف چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ نے جو موقف اختیار کیا ہے اس سے کسان خوش ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ بل عوام کے مفادات کے خلاف ہے اور اسی لیے ریاستی حکومت نے اس بل کے خلاف آواز اٹھائی ہے۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر سن لیجیے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے کورونا وائرس کے مریض مدھوسودن کی موت پر ریاستی حکومت سے وضاحت طلب کی ہے۔ ڈائریکٹر آف میڈیکل ایجوکیشن نے تمام ٹرشری دواخانوں کے سپرنٹینڈنٹ سے کہا ہے کہ وہ عملے کے اراکین میں انفیکشن کو کم کرنے کے لیے اقدامات کریں۔ مرکز نے کہا ہے کہ ملک میں کورونا وائرس سے روبہ صحت ہونے والوں کی شرح 48% ہو گئی ہے۔ اور چیف سیکریٹری سومیش کمار نے عہدیداروں کو ہدایت دی ہے کہ وہ مہاتما گاندھی نیشنل رورل امپلائمنٹ گارنٹی اسکیم کے تحت انجام دیے جانے والے کاموں کی فہرست تیار کریں۔ آکاشوانی حیدرآباد سے علاقائی خبریں اب ختم ہوتی ہیں۔